बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत की जानिब से पाकिस्तान पर अटैक करने की एक कोशिश की गई है, लेकिन उसका जवाब जो है वो बड़ा ज़बरदस्त दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे और मज़े की बात यह है कि इस जो हमला करने की कोशिश की गई है, जो फिर पाकिस्तानी सरहदों के करीब इनके जहाज़ों ने आने की कोशिश की है, उसको जवाब देने के लिए पाकिस्तान की जो फाइटर पायलट बेटियां हैं उन्होंने परवाज भरी और दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिला दिया। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान ने नया फतेह 4, पहले फतेह 2 ने भारत के S-400 डिफेंस सिस्टम के पर खच्चे उड़ाए और अब नाज़रीन पाकिस्तान का फतेह 4 मिसाइल जो है वो मंजर आम पे आ गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे, कहां कहां पे भारत को कैसे कैसे निशाना बनाया जा सकेगा, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। भारत इस वक्त जो अवाम का प्रेशर है और दुनिया से जो जूते पड़ रहे हैं उसका प्रेशर किसी तरीके से रिलीज करने की कोशिश कर रहा है। इस तरह की स्टेटमेंट देके जी हमने पाकिस्तान के, कोई कहता है जी इतने त्यारे गिराए, कोई कहता है इतने त्यारे गिराए, तो पूरी दुनिया में तो पता है कि किसके कितने त्यारे गिराए गए हैं। बहरहाल इस वक्त मोदी सरकार शदीद तरीन प्रेशर में और प्रेशर की वजह से अब वो क्या किसी वक्त भी कोई मिस एडवेंचर करने की कोशिश कर सकते हैं। नाज़रीन, जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि भोज एयरबेस जो भारत की है वहां से 5 फॉर्मेशंस ने उड़ान भरी और मकसद उनका ये था कि पाकिस्तानी एरियाज, पाकिस्तानी बॉर्डर्स की जानिब ये तैयारे बढ़े। लेकिन पाकिस्तान की जो बेटियों ने उड़ान भरी वो नाज़रीन जो मोस्ट सीनियर मिराज तैयारे हैं उनके अंदर, और उसमें हतफ और उसके बाद राद मिसाइल जो हैं वो लोड किए गए और ये तैयारे जो है वो महव परवाज थे। और नाज़रीन, ये फॉर्मेशंस जो हैं वो पाकिस्तानी सरहदों के करीब से ही पाकिस्तानी जंगी तैयारों को देखने के बाद ये वहां से भाग निकले हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जिस तरह से पाकिस्तान के वतन के बेटे फिजाई सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से उनसे उनके शाना बशाना वतन की बेटियां भी फाइटर पायलट्स जो हैं वो इस वक्त जो परवाजें हैं वो कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत इस वक्त बुरी तरह से बौखलाया हुआ है और बौखलाहट में वो कोई ऐसा गलत कदम उठा सकता है जिसके लिए पहले तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने मुतनब्बे किया और उन्होंने कहा कि अगर भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कोशिश की तो हम क्या करेंगे। उसके बाद नाज़रीन, अभी मैं एक नेपाली जो भाई हैं उनका एक व्लॉग देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो धमकियां दे रहे हैं ना, पाकिस्तान ये करेगा तो वो करेगा, तो पाकिस्तान धमकियां नहीं देता, पाकिस्तान ठोक के दिखाता है कि ये लो हमने ठोक दिया। और अब जो है उन्होंने कहा कि एक जेन्युइन सी बात है, भारत जिस तरह से ये कह रहा है जी कि अब की बार पाकिस्तान ने हमला किया तो हम अमेरिका को शिकायत लगाएंगे या बताएंगे, तो उन्होंने कहा कि लाजमी बात है कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत है और इंडिया भी एक एटमी ताकत है। जब इंडिया को लगे कि चाइना जो है उसको मुकम्मल तौर पर खत्म करने जा रहा है तो फिर ये क्या करेंगे, ये भी एटमी हथियारों को इस्तेमाल करेंगे। और पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने क्या गलत बात की, उन्होंने भी कहा कि अगर हमें लगा जी कि हमारा सर्वाइवल नहीं है तो फिर हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। तो उन्होंने कहा इसमें क्या प्रॉब्लम वाली बात है, इतनी तकलीफ क्यों हो रही है। तो बाकी जो है वो अगर मैदान जंग में देखा जाए तो वो पाकिस्तान ने इनको सरप्राइज कर रखा है। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये कि पाकिस्तान कल यानी 14 अगस्त को जो अनवीलिंग कर रहा है वो कर रहा है पाकिस्तान के एक बड़े जबरदस्त फतेह 4 मिसाइल की। नाज़रीन, पहले फतेह 2 मिसाइल आपको पता है बड़ा जबरदस्त मिसाइल सिस्टम, अब जो है ये जो फतेह 4 मिसाइल है ये सामने आ रहा है और बताया गया है कि इसका कामयाब तजर्बा हो गया और ये फतेह सीरीज का सबसे लॉन्ग रेंज मिसाइल है। 750 किलोमीटर इसकी जो रेंज है कि 750 किलोमीटर दूर ये अपने टारगेट को हिट कर सकता है। और जो पाकिस्तान ने कहा कि हम मशरक से तुम्हें ठोकेंगे, तो ये नाज़रीन मशरक से ठोकने का अमली सबूत जो है वो पाकिस्तान ने दे दिया है कि ये हतफ 4 मिसाइल, ये जो फतेह 4 मिसाइल है ये सामने आ चुका है। नाज़रीन, पाकिस्तान के पास शाहीन भी है, गौरी भी है, आतफ भी है, बाबर क्रूज मिसाइल, उसके नौबत नहीं आएगी कि ये तमाम जो भारत के शहर हैं उनको निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। बताया जा रहा है कि 320 किलोग्राम तक धमाका खेज मवाद
اور روایتی وار ہیڈز جو ہیں وہ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی خوبی میزائل کی یہ ہے کہ دشمن کے ریڈار سسٹم سے بچتے ہوئے یہ تقریباً 50 میٹر اونچائی پر پرواز کرتا ہوا، یعنی کہ لو الٹیٹیوڈ کے اوپر پرواز کرتا ہوا، ریڈار سسٹم سے بچتا ہوا دشمن کے اندر جا کے اپنی ناظرین یہ ڈائریکشن بھی بدلتا ہے اور جا کے اپنے ٹارگٹ کو بڑی کامیابی سے ہٹ کر دیتا ہے۔ تو یہ بڑا زبردست میزائل ناظرین پاکستان نے انٹروڈیوس کروایا، اور ممکنہ طور پہ کل پاکستان 14 اگست کو اس کی تقریب رونمائی کر سکتا ہے۔ تو بھارت کی نیندیں اڑ چکی ہیں، ایسے پاکستان کی جانب سے دعوے نہیں کیے جا رہے، بلکہ اب تو پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف جو ہیں انہوں نے ایک بڑا بیان دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ اب کی بار اگر بھارت نے کوئی غلطی کرنے کی کوشش کی تو پھر ہم اس جنگ کو سرحدوں تک محدود نہیں رکھیں گے، بلکہ ہم جہاں جہاں پہ ان کے ہینگرز موجود ہیں جنگی طیاروں کے، ان کو ہٹ کریں گے، تاکہ یہ جو روزانہ دوسرے تیسرے دن ان کو یہ پرابلم آتی ہے جنگ چھیڑنے کی، جو ان کو تکلیف ہوتی ہے، انہوں نے کہا وہ ان کے شوق اچھی طرح سے ہم پورا کریں گے۔ تو یہ ناظرین پاکستان کے آرمی چیف کے بیان کے بعد خواجہ آصف کا، وزیر دفاع کا بڑا بیان جو ہے وہ بھارتی میڈیا کے اوپر ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کا جنگی جنون جو ہے وہ سر پہ چڑھا ہوا ہے۔ حالانکہ جنگی جنون تو ان کا نہیں بیٹھ رہا، پہلے انہوں نے فاسٹ فلیگ آپریشن پہلگام میں کر کے پاکستان پہ الزام لگا کے بغیر کسی تحقیق کے پاکستان پہ اٹیک کر دیا، اور اب جو اس کا جواب ملا ہے تو پوری دنیا میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو فتح دی ہے، عزت دی ہے، پوری دنیا پاکستان کی فتح کی قائل ہے۔ لیکن یہ جو جھوٹے دعوے کر رہے ہیں اپنے بالی ووڈ سٹارز کے ذریعے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ پاکستان کا جو اس وقت ایئر فورس ہے وہ مکمل طور پہ جس طرح سے ان کے پاس مراج طیارے جو ہیں، جس طرح سے انہوں نے مگ طیارے جو ہیں ان کے جو فلائنگ کوفین تھے ان کو تو گراؤنڈ کرنے کا فیصلہ کیا کہ سپٹمبر کے اندر یہ پورے کا پورا ان کا اسکواڈن جو ہے وہ گراؤنڈ کیا جانے لگا ہے۔ لیکن پاکستان کے پاس ناظرین جو مراج طیارے ہیں، یہ مراج طیارے ناظرین بہت پرانے ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں کوئی حادثات ان کے حوالے سے بہت زیادہ سامنے نہیں آئے ہیں۔ جس طرح سے بھارت پہ اڑتے اڑتے مگ جو ہے وہ گر کے تباہ ہو جاتے تھے، پاکستان نے جو پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس ہے انہوں نے اس کو اس طریقے سے ماڈیفائی کیا ہے، اور ہتھیار اٹھانے کی جو کیپیبلٹی ہے وہ انہوں نے اس کے اندر بڑھائی ہے، اور اس کو دنیا کے جدید ترین طیاروں میں، یعنی کہ 20-25 سال پاکستان ان کو مزید استعمال کر سکتا ہے۔ لیکن پاکستان کے پاس تو اب الحمدللہ جو بڑے اور جدید ترین طیارے بھی آ رہے ہیں، لیکن پرانے طیارے جو پاکستان نے بڑے مینٹین رکھے ہوئے، لہٰذا یہ آپ مت سمجھے یہ پرانے طیاروں سے پاکستان سرپرائز نہیں کر سکتا۔ وہ پرانے طیارے تھے جن کے ساتھ پاکستان نے عالمی ریکارڈ بنایا ہوا ہے، اور اب بھی انشاءاللہ پاکستان میں وطن کی بیٹیاں بھی وطن عزیز کی حفاظت کے لیے اس وقت جو ہے وہ پیٹرول کر رہی ہیں فضا کے اندر۔ اس وقت پاکستانی ایئر فورس مکمل طور پہ ایکٹیو ہے۔ دشمن اس وقت کوشش یہ کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے اپنے ماتھے پہ لگا ہوا جو شکست کا بدنما داغ ہے اس کو دھوئے، اور دنیا کہے جی کہ ہاں بھارت بڑا جو ہے وہ پرومیننٹ رہا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ ناظرین کچھ ایسی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان اپنا جو پہلا سپر سونک میزائل ہے وہ بھی عنقریب پاکستان اس کا ایکسپیریمنٹ کرنے جا رہے ہیں۔ تیاریاں جاری ہیں، دشمن یہ نہ سمجھے جی کہ ہم تیار نہیں ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ترکی سے کچھ تازہ جو کھیپ پہنچی ہے اس میں ڈرونز اور ایسے ڈرونز، ابھی ریسنٹلی ترکی نے جو جدید ڈرون کا جو ہے وہ مارکیٹ میں لایا ہے، وہ تو ناظرین ایسا ہے کہ آپ اسے دیکھ ہی نہیں سکتے، یعنی آپ یوں کہہ لیجیے کہ چند فٹ کی بلندی پہ وہ پرواز کرتا ہے اور جا کے دشمن کے ٹھکانوں کو نشانہ بناتا ہے۔ یہ بھی آپ کے پاس انشاءاللہ عنقریب موجود ہوں گے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔